जुराफे, क्या आपके पास रोटी है? मुझे आपसे भी ज्यादा भूख महसूस हो रही है। इस तरह तो तमाम लोग भूख से मर जाएंगे। शायद वो लोग यसरिब से हमारे लिए खाने को कुछ लाएं। शायद। अबू राफिया, रसूलल्लाह से जाकर कहें कि हमें इन फाकों से किसी भी तरह निजात दिलाएं। कैसी बातें करते हो अब्दुल्ला? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। हमें खैबर के यहूदी कत्ल कर देंगे या भूख मार देगी। यहाँ क्या हो रहा है? तुम लोग क्या कर रहे हो? अबू सालिह, अल्लाह ने बनी इसराइल के लिए आसमान से खाना नाजिल फरमाया और हमारे लिए जमीन से ही भेज दिया। मोहम्मद कहाँ है? मोहम्मद कहाँ मिल सकते हैं? वो आदमी कौन है? तुम इसे कहाँ ले जा रहे हो? ये खैबर वालों का चरवाहा है। और 50 भेड़े भी उसके साथ हैं। अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुसलमानों को जिल्लत से बचा लिया। खैबर वालों ने खुद ही हमारे खाने का इंतजाम कर दिया है। इससे पहले कि रसूल अल्लाह इस शख्स की भेड़ों के बारे में को हुक्म सादिर फरमाए, इसकी भेड़े छोड़ दो। मैंने हुक्म तुम लोगों को पहुंचा दिया है। वाह, क्या कहने इस इत्मीनान के। क्या आप यहूदियों के अंबिया पर ईमान रखते हैं? तमाम लोग अंबिया पर ईमान रखते हैं, लेकिन उस तरीके के मुताबिक जो अल्लाह ताला ने हमें तालीम दिया है, यहूदियों के तरीके के मुताबिक नहीं। मैंने तो अपनी जिंदगी यहूदियों के तरीके पर गुजार दी है, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? अल्लाह की रहमत बहुत वसी है, तो मेरी तौबा कबूल हो सकती है। तुम अपने दिल से रुजू करो और देखो तुम्हारे दिल में क्या है। मैं अपने दिल में रोशनी महसूस करता हूँ। ये अल्लाह की इनायत है। ऐ मोहम्मद, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि मुझे अपने साथ रखिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इस शख्स ने इस्लाम कबूल कर लिया है, ये शख्स मुसलमान हो गया है। या रसूलल्लाह, अब इन भेड़ों का इख्तियार मैं आपके सुपुर्द करता हूँ और आप जो हुक्म करेंगे मैं अताअत करूँगा। तमाम भेड़े वापस कर दो। या रसूल अल्लाह, हम बहुत ज्यादा भूखे हैं और हमारे पास खाने को कुछ भी नहीं है। जैसा कि मालूम हो चुका है कि ये भेड़े यहूदियों की मिल्कियत हैं, उन्हें आवाज दो कि कले का दरवाजा खोलें और अपनी भेड़े ले लें। या रसूल अल्लाह, इस मुश्किल वक्त में भेड़े हमारे लिए माले गनीमत हैं। माले गनीमत सिर्फ वो चीज होती है जो जंग में हासिल हो। मेरे दिल के इनकलाब ने मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं आपके इतने पास हूँ, बिल्कुल सामने। तुम नेकी के बहुत बुलंद दर्जे पर फाइज हुए हो। क्या इसलिए कि मैं मुसलमान हो गया हूँ? तुम लोग इस साले आदमी के नेक अंजाम के गवाह रहना। तुम हमारे लिए मौजज हो और हम तुम्हें खुशामदीद कहते हैं। इसे अपने लश्कर में शामिल कर लो और इसे रहने की जगह दो। कुछ देर बाद तुम इसे दोबारा नहीं देख पाओगे। अल्लाह का शुक्र है कि अब मैं मुसलमान हो गया हूं। खैबर वालों,
कले का दरवाजा खोल दो और अपनी भेड़े ले लो। डरो नहीं, हम तुम्हें कुछ नहीं कहते। कले के अंदर आ जाओ, मैं तुमसे कह रहा हूं, बेअकल बूढ़े अंदर आ जाओ। मैं कहता हूं अंदर आ जाओ। बेअकल बूढ़े, तूने सुना नहीं? अबुल अस्वद दोबारा यहूदी नहीं हो सकता। अब मैं मुसलमान हो गया हूँ, मैं मुसलमान हो गया हूँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सबका इस बात पर इत्तफाक हुआ है कि तीन आदमी इस तरफ से और तीन आदमी उस तरफ से होंगे और उन तीन आदमियों की राय काबिले कबूल होगी, जिनमें अब्दुल रहमान इब्ने औफ भी होंगे। इस बात पर मुत्तफिक हो? यहां पर छह आदमी हैं और इसके अलावा हमारे दरमियान यहां शबीह रसूल भी मौजूद हैं। बात कौन शुरू करना चाहेगा? अली, जुबैर, अगरचे गुफ्तगू का आगाज मुश्किल है, लेकिन मैं अल्लाह के नाम से आगाज करता हूं। मैं अपनी गुफ्तगू में इस बात को छोड़ता हूं जो बात रसूलुल्लाह के फरमान को झुठलाती है कि नबुव्वत और इमामत एक खानदान में जमा नहीं हो सकती, और रोशन दलीलों को जिक्र करूंगा
और उनकी रोशनी में शूरा का फैसला मुझे भी कबूल होगा और तुम भी कबूल करना। मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देकर कहता हूं कि मुझे बताओ कि तुम में मेरे सिवा कौन है जिसका हमजा जैसा चचा हो, जो अल्लाह का भी शेर है और उसके रसूल का भी शेर है और जो सैयदुश्शहदा भी है। मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देकर कहता हूं कि मुझे बताओ कि तुम में से कौन है ऐसा कि जिसने इस्लाम लाने में मुझ पर सबकत हासिल की हो और जिंदगी भर कभी भी गैर अल्लाह की बंदगी ना की हो। मुझे अल्लाह की कसम है, हम में ऐसा कोई नहीं। मैं तलहा भी यही कहता हूं, हम में ऐसा कोई नहीं। ये शर्फ सिर्फ आपको हासिल है ए अली। ए अली, हम में से ऐसा कोई नहीं है, आप ही सबसे पहले इस्लाम लाए हैं। रुक जाओ, औरतों का रास्ता मत रोको। अबू राफे, ऊंटों का ख्याल रखना। रुक जाओ, मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूं। तुम्हें मालूम होना चाहिए मैं बाइख्तियार हूं और मुझे भी मालूम है कि तुम भी बाइख्तियार हो। हमने जो कदम उठाया है उसका हमने पक्का इरादा कर रखा है, और तुम बताओ क्या चाहते हो। बिला वजह फसाद ना फैलाओ। मेरे ख्याल से इन हाशमी औरतों को मक्का वापस जाना चाहिए। तुमने मक्का को यूं छोड़कर इंसाफ नहीं किया। मक्के वालों, इन लोगों को मोहम्मद का मकाम और कद्र अच्छी तरह मालूम है। ऐ अली, इसमें लड़ाई झगड़े की भी जरूरत नहीं, उन्हें जल्दी वापस भेजो। तुम अभी उस तरफ जाओ। इब्ने उत्बा, मैं तुम्हें दोबारा कह देता हूं कि हमने यसरब जाना है और किसी भी सूरत में मक्का वापस नहीं आएंगे। तुम मुझे अपने सिपाहियों से भी बेहतर पहचानते हो। मेरी बात समझ रहे हो? हां, समझ रहा हूं। तुमने कहा कि यसरब जाना चाहता हूं। हाँ, ऐसे ही कहा है। और तुमने कहा है कि हरगिज वापस नहीं आऊंगा। हाँ, बिल्कुल कहा है। ये फातिमा बिनते अब्दुल मुतलिब हैं। और ये फातिमा बिनते असद हैं, तुम्हारी वालिदा। और ये फातिमा बिनते मोहम्मद हैं। क्यों, सही कहा मैंने? मैं और मक्का के जवान जो माहिर जंगजू हैं तुम्हें यहां से वापस ले जाने के लिए आए हैं। तुम हमारी बात मान लो और वापस चलो, या तो तुम लोग अपने कदमों पर चलकर वापस आओगे या तुम्हारे बदन बगैर सरों के रह जाएंगे। जवानों, तुम आ जाओ और आकर इस काफिले को वापस ले जाओ और मैं जरा इस शख्स से निमट लेता हूं। अगर तुम में से किसी ने कोई हमाकत करने की कोशिश की तो मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मुझे खून गिराने का कोई शौक नहीं,
जाओ और मक्के वालों को बता दो कि अली मोहम्मद के साथ है, अगर जंग हो तो भी साथ है। जाओ। मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देता हूं कि मुझे बताओ कि मेरे सिवा तुम में कौन ऐसा शख्स है कि जिसके बारे में जंगे ओहद में आसमान से निदा आई हो कि जुल्फिकार के सिवा कोई तलवार नहीं और अली के सिवा कोई जवान नहीं। मोहम्मद के अहले बैत खुद को हमारे अबा अजदाद की औलाद कह रहे हैं और ये जाहिर कर रहे हैं कि हम लोग उनके पास सिर्फ मोहम्मद की इबादत के लिए आए हैं। तुम देखना, हमारा लश्कर उन लोगों का नामो निशान मिटा देगा बहुत आसानी से। हाँ, बहुत आसानी से। लश्कर आ गया, लश्कर आ गया, मक्का वालों का एक बड़ा लश्कर आ गया। रास्ता ही नहीं है, इन लोगों ने तो खंदक खोद रखी है। उमरू, ये कैसा धोखा है? उन्होंने यसरब के चारों तरफ खंदक खोद रखी है, लेकिन कहां तक? गुस्से को काबू में रखो अबू सुफियान, और जैसे मोहम्मद ने ये खंदक खोदी है ऐसे ही इसको भर दो ताकि हमें फतह हासिल हो सके। जवानों आ जाओ। अपनी जगह ना छोड़ो, बिखरो नहीं, अपनी जगह ना छोड़ो। ए मोहम्मद, क्या तुम में कोई मर्द नहीं है? मैं तुम्हें तो बहुत बड़ा मोमिन और साबित कदम समझता था। ए मोहम्मद, सुना है हमारे मुकाबले में तुम शहर की औरतों को लाए हो, क्या इनके अलावा तुम में कोई मर्द भी है? या मोहम्मद, कोई है जो जन्नत में जाने की ख्वाहिश रखता हो? मेरा भी यही ख्याल है कि इन लोगों में तो कोई मर्द है ही नहीं। इन लोगों के तमाम दावे झूठे हैं अबू सुफियान। क्या तुम लोगों में कोई है जो इस काफिर की जबान बंद करे? क्या तुम लोगों में कोई है जो इस काफिर की जबान बंद करे? तुम लोगों में कोई है जो इस काफिर की जबान को बंद करे? ये रसूल अल्लाह का फरमान है। अली Oh, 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 o
العالمین کے پروردگار، بدر میں تو نے ہم سے عبیدہ کو لے لیا اور احد میں حمزہ کو۔ یا اللہ، یہ علی تیرے رسول کا چچازاد بھائی ہے، اے میرے اللہ اس کا ہاتھ تھام لے اور اسے دشمن پر فتح و نصرت عطا فرما۔ اللہ اکبر، وہ دیکھو، میں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ ان میں سے ایک بھی مرد نہیں ہے۔ عمرو، دیکھو ان لوگوں میں ایک مرد بھی ہے۔ میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ جنگ خندق میں جہاں میں موجود تھا، عمر ابن عبدود خندق عبور کر کے اندر پہنچ گیا تھا اور آوازیں لگا رہا تھا اور اپنا مد مقابل طلب کر رہا تھا، اور سب کی آنکھیں خوف سے پھٹی جا رہی تھیں، تو میرے سوا کون تھا جو اس کے مقابلے کے لیے بغیر ہچکچاہٹ کے نکلا؟ اور رسول خدا نے اس دن فرمایا کہ کل اسلام کل کفر کے مقابلے کے لیے جا رہا ہے، اور اسی وجہ سے یہ فرمایا تھا کہ جنگ خندق میں علی کی ایک ضرب ثقلین کی عبادت سے افضل ہے۔ اور کوئی نہیں ہے، یہ سب آپ ہی کے فضائل ہیں، یہ شرف صرف آپ کو حاصل ہے۔ اچھی طرح دیکھ لو، کل اسلام کل کفر سے مقابلے کے لیے۔ علی، علی ابن ابی طالب، اے میرے رب، اس وقت روئے زمین پر اس کمسن مجاہد کے سوا ایسا کوئی شخص نہیں ہے جو تیرے مقدس نام کا حامل اور تیری رسالت کے دوام کا ذمہ دار ہو، اور جو اس کی ترویج اور نشر و اشاعت کی کوشش کرتا ہو، اور تیرے مسافر محب تیری راہ میں جہاد کے لیے نکل کھڑے ہوئے ہیں تاکہ تیرے بندوں کے دلوں میں تیرے سوا کسی کا مقام نہ ہو۔ میں علی کو تیرے سپرد کرتا ہوں، اس کو ثابت قدم رکھنا اور اپنی برکت سے اس کے ہاتھوں میں قوت و عظمت عطا فرما۔ ہم کسی کا خون نہیں بہاتے، واپس اپنے قبیلے کی طرف چلے جاؤ اور اپنی تلوار نیام میں ڈال لو، اگر ابو سفیان بھی تمہارے ساتھ مل کر آئے تب بھی تم خندق کے قریب نہیں آ سکتے۔ مجھے اچھی طرح جانتے ہو؟ ہاں، میں تمہیں اچھی طرح پہچانتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ تم خندق میں میرے مقابلے میں شمشیر کے جوہر ہرگز نہیں دکھا سکو گے۔ اب تم اپنی برتری کا اظہار کرو تاکہ حاضرین تمہاری برتری کے اظہار کا طریقہ دیکھ سکیں۔ یہ جوان مجھے تین باتوں میں سے کسی ایک بات کے اختیار کرنے کا کہہ رہا ہے، کہ میں مسلمان ہو جاؤں اور تمہیں تنہا چھوڑ دوں، یا پھر اس کے ساتھ جنگ کروں۔ ابو سفیان، تم اپنی جگہ پر کھڑے ہو کر ہمارا مقابلہ دیکھو، اور دیکھو کہ یہ میدان کیسے اس شیر کی دہشت سے لرزتا ہے۔ تم نے بہت اچھی تقریر کی ہے، لیکن گھوڑے کی پیٹ پر بیٹھ کر کی ہے۔ میرے خدایا، ہاں،
अकबर, अल्लाहु अकबर। तुम्हें अपने पांव की तकलीफ से घोड़े की तकलीफ का कुछ एहसास हुआ जिसके तुमने पांव काट दिए थे? ऐ जवान, मेरे पांव की तकलीफ, मुझे इस जिल्लत से निजात दिलाओ। आज तक किसी इंसान ने कोई शख्स ऐसे जमीन पर गिरा पड़ा नहीं देखा होगा जैसे इस वक्त मैं पड़ा हुआ हूँ। अमरो, कहाँ जा रहे हो? मुझे इस अजाब से निजात दिलाओ ए अली। मैं तेरी तलवार की सिर्फ को जंगे बदर से जानता था। मैं अरब के नामवर बहादुरों को अच्छी तरह जानता हूँ और सिवाय अली के मेरा कोई मदे मुकाबिल नहीं था। मैंने तुम्हारी तरफ लुआबे दहन फेंका ताकि तुम मुतशिल होकर मेरा काम तमाम करते। मेरे जानने वाले सब लोग मेरी तरफ देखकर मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। हम महले बैत के हाँ जो कुछ होता है वो सिर्फ अल्लाह के लिए होता है। तूने मेरे गुस्से को भड़काया तो मैंने अपने गुस्से को ठंडा किया। अगर मैं तुझ पर अपने गुस्से को ठंडा किए बगैर तुझे कत्ल कर देता तो मैं अल्लाह की मर्जी पर अपनी मर्जी को मुकद्दम करता। मुझे थोड़ा गुस्सा आ गया था तो मैंने खुद को पुरसुकून किया और अपने रब से मगफरत तलब की, और अब मैं तुम्हारे ऊपर अल्लाह के हुक्म को जारी कर रहा हूं। कुछ दिनों कहां भाग रहे हो? ठहरो, यही रुक जाओ। खंदक में अली की एक जर्ब सकलैन की इबादत से अफजल है। अली, अली, अय अबू तालिब के बेटे, मेरी बात गौर से सुनो। तुमने अपने कद से बड़ा काम किया है और मैं तुम्हें अपनी जरब का मजा चखाऊंगा। मैं अनकरीब तुम्हारे मद्दे मुकाबले लाऊंगा। क्या तुम मेरी बात सुन रहे हो? मैं अनकरीब तुम्हारे मद्दे मुकाबले लाऊंगा। अबू सुफियान आपसे इतना मुहतात क्यों रहता है? क्या ये रसूल अल्लाह के फरमान की ताबीर है? अबू राफे सुनो, अबू सुफियान को जंग में रगबत ना होने की वजह उसका इबलीस की मानिन बड़ा सा स्याह दिल है। जब तक ये दुनिया बाकी है ये शख्स मेरे और मेरे पैरोकारों के बारे में शक को शुबे में मुब्तला रहेगा। मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूं कि मुझे बताओ कि क्या रसूल अल्लाह ने मेरे अलावा किसी और शख्स के लिए कहा था कि ए अली, सिर्फ और सिर्फ मोमिन ही तुमसे मोहब्बत करेगा और सिर्फ काफिर ही तुमसे दुश्मनी रखेगा। सही है, आप सही कह रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, ये बात तो बिल्कुल वाज़े है। अल्लाह की कसम, ऐसा कोई नहीं, ऐसा कोई नहीं। ए अली, ये हदीस आप ही के मुतल्लिक है। ए अली, आपने सही कहा है। अबुल अस्वद दोबारा यहूदी नहीं हो सकता, अब मैं मुसलमान हो गया हूँ, मैं मुसलमान हो गया हूँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
اے محمد، عقل سے کام لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ خیبر ہے، یہ خندق نہیں ہے، یہ احد نہیں ہے، اور نہ ہی یہ بدر ہے۔ یہاں 10,000 جنگجو جوانوں کا لشکر ہے۔ اے محمد، کیا میری بات سن رہے ہو؟ خود کو بچا لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ ہوں، اے محمد، میں تمہیں یہاں سے جلدی نکل جانے کا موقع دیتا ہوں، ورنہ میں تمہیں ایسی ضرب لگاؤں گا جو کبھی بھول نہیں سکو گے۔ تمہارے پاس کوئی جنگجو ہے تو اسے میرے مقابلے میں بھیجو۔ میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ جنگ خیبر میں جب تم لوگ سب کے سب جنگ سے بھاگ گئے تھے تو کیا رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ کل میں پرچم ایسے شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہوگا، اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت رکھتے ہوں گے، اور اللہ اس قلعے کی فتح اس کے ہاتھ سے فرمائے گا۔ اے علی، میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ بات ایسے ہی ہے۔ شاباش جوان، آج کا دن محمد کا یا حارث کا؟ دن ڈھلنے تک دیکھتے ہیں، لشکر کے ساتھ کھڑا ہوگا اور پرچم ہاتھ میں ہوگا۔ یہ قلعہ دوسرے قلعوں سے مختلف ہے، ہم محمد کو کئی طرف سے شکست دے سکتے ہیں۔ لیکن انہوں نے ہمارے پانچوں قلعوں پر قبضہ کر رکھا ہے۔ محمد کی تمام قوت یہی ہے جو سامنے ہے۔ ہماری 8,000 نفوس فوج ہے جو تلواروں، نیزوں اور تیروں سے مسلح ہے اور کافی تجربہ کار بھی ہے، اور اس سب کے علاوہ ہمارے پاس مرہب کی تلوار بھی ہے۔ مجھے یہ بتاؤ کہ ابھی تک میرے اور مرہب کے مقابلے میں کوئی آ سکا؟ اے حارث، تو نے بہت سی جنگوں میں حصہ لیا ہے اور کئی لشکروں کی قوت کو تو نے پاش پاش کیا ہے، اور اس وقت یہودی قوم کی توجہ کا مرکز تم ہو۔ علی کہاں ہے؟ علی نظر نہیں آ رہے۔ علی لشکر میں موجود نہیں ہے یا رسول اللہ، میں نے کچھ دیر پہلے انہیں لشکر کے لیے کھانا پکاتے ہوئے دیکھا تھا۔
ऐली, क्या आपके अलावा कोई और ऐसा नहीं था जो लश्कर के लिए खाना पकाता? रसूल अल्लाह ने आपको तलब फरमाया है। खैबर के बड़े किले वाले मुबारिस तलब कर रहे हैं। मोहम्मद ने किसी को अली को बुलाने के लिए भेजा है। अली? हाँ, अली, अली इब्ने अबी तालिब। अली इब्ने अबी तालिब, मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देकर कहता हूं कि मुझे बताओ कि उस सुबह को रसूलुल्लाह ने यह नहीं फरमाया था कि अली को बुलाओ, और जब मैं उनकी खिदमत में हाजिर हुआ तो मेरी आंखें दर्द से दुख रही थीं। ऐ अली, ये कला अभी तक बाकी है, लश्कर में से कुछ जवानों को ले जाओ और इस कले का दरवाजा खोलो, हमारी दुआएं तुम्हारी ढाल हैं। ऐ परवरदिगार, ये हाथ तेरी बारगाह में तेरी मदद और नुसरत तलब करने के लिए बुलंद हुए हैं, उन्हें अपनी मदद और नुसरत से महरूम न रखना। ए हारिस, क्या तुम मद्दे मुकाबल तलब कर रहे थे? तो मैं आ गया हूं। मैं अली इब्ने अबी तालिब हूं, मोहम्मद मुस्तफा का गुलाम। तालिब के बेटे, मेरी बात सुन लो। मेरी कौम ने मेरा नाम सबसे आखिर में रखा हुआ है, क्योंकि मैं मौत हूं। मैं आसमान और जमीन के दरमियान में उल्फत की रस्सी हूं। मेरी तलवार और नेजे के सामने कौन ठहर सकता है? हारिस, मैंने तेरी बात सुन ली है। क्या तलवार के अलावा कोई और रास्ता नहीं है? हारिस, मैं तुम्हें दोबारा खबरदार करता हूं, अहले मक्का की बनिस्बत हम तुमसे ज्यादा करीब हैं। अहले मक्का जो तुम्हें फरेब देते रहते हैं वो हमारे ही कुनबे से हैं। हमारी बुनियाद हमारा दीन है, और जो दीन मूसा कलीमुल्लाह लाए, हकीकी यहूदी नस्ल दर नस्ल हमारे नबी के इंतजार में रहे। हम तुम्हारे दोस्त हैं, तुम्हारे दुश्मन नहीं हैं। मेरी बात सुनो, मैं तुमसे कहता हूं कि तुमसे जरा भी नरम बात नहीं कर सकता। अगर तुम मर्द हो तो तुम में मेरी तलवार और मेरे नेजे के बर्दाश्त करने की ताकत होनी चाहिए, और ये कि अपनी कौम की तरह मेरे सामने भाग ना जाना। ऐ हारिस, ठहरो, हम तुम्हारे अच्छे दीनी हमसाए हैं, हमसे दुश्मनी में इतनी जल्दी ना करो।
ابو طالب کے بیٹے اپنی تلوار آزماؤ، ابو طالب کے بیٹے آگے بڑھو، میری طرف آگے بڑھو۔ ہائے مصیبت، ہائے مصیبت، ہائے حارث، واپس قلعے کے اندر آ جاؤ، جلدی آ جاؤ، اپنی جگہوں پر ٹھہرو، بھاگو نہیں، رک جاؤ، یہاں حارث کے پاس آؤ، جلدی سے حارث کو اندر لے جاؤ۔ اور پھر رسول اللہ نے میری آنکھوں پر ہاتھ پھیرا تو وہ ٹھیک ہو گئی، اور جب میری آنکھیں ٹھیک ہوئیں تو انہوں نے مجھے پرچم دیا، اور پھر میں نے حارث اور مرہب کو پچھاڑ ڈالا تھا، اور میں نے خیبر کے دروازے کو اکھاڑا، اور تب مسلمانوں کے لیے بند راستے کو کھول دیا۔ اے علی، آپ کی بات صحیح ہے، ایسا ہی ہوا تھا۔ جنگ صبح دوبارہ ہوگی۔ مصیبت، کتنی مصیبت ہے۔ ابو اسحاق کی سب خبریں ہمیشہ ہی غلط ہوتی ہیں۔ وہ سب بھاگ گئے، کہتا ہے مارے گئے۔ اے بوڑھے، اے سردار حارث، مارا گیا ہے۔ مارا گیا؟ حارث مارا گیا ہے۔ ہاں، مارا گیا، مارا گیا، حارث مارا گیا۔ ہماری بری قسمت، ہماری بری قسمت، ہائے مصیبت۔ تو نے کہا ہے کہ مارا گیا، بہت سے لوگوں کو پتا ہے۔ اسے کس نے مارا؟ علی، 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 علی ابن ابی طالب، علی۔ ہماری بری قسمت، ہائے مصیبت۔ ایک ہی ضرب کا نشان ہے، جنگی امور کی کمیٹی والوں کو بلاؤ، مجھے سپاہی نہیں چاہیے۔ حارث ایسے پڑا ہے گویا کبھی زندہ رہا ہی نہ ہو،
मरहब खैबर वालों का सरदार है और मैं उसको एक बड़ा जंगजू समझता हूं, और मुझे उससे ये उम्मीद नहीं है कि वो सच्ची बात को सुन लेगा और बिला वजह अपना खून नहीं बहाएगा। मैं रूए जमीन से इनकी नस्ल को खत्म कर दूंगा, मैं रूए जमीन से इनकी नस्ल को खत्म कर दूंगा। मेरे भाई हारिस इब्ने अबी ज़ैनब को तूने कत्ल किया? मैंने तो उसको अमान दी थी, वो खुद ही जंग पर इसरार कर रहा था। मैंने कहा कि अगर इस्लाम ले आओ तो तुम हमारे भाई हो, और यही बात मैं तुमसे भी कहता हूँ। क्या मैं मैं मुसलमान हो जाऊं क्या? मैं मुसलमानों के खून का प्यासा हूँ, मैं मुसलमान कैसे हो सकता हूँ? तमाम इलाही अदियान एक तसलसल है और एक दूसरे का दवाम है। जो रास्ता हजरत आदम, नूह, मूसा और हजरत ईसा के दौर से शुरू हुआ वो आखिरी नबी हजरत मोहम्मद पर खत्म हो जाता है। बातों को छोड़ो अली, अगर तुम मर्द हो तो मेरे मुकाबले के लिए आगे बढ़ो। सारा खैबर मुझे जानता है कि मैं मरहब हूँ, मैं लोहे से बहुत मोहब्बत रखता हूँ, जंगजू हूँ, जवान हूँ और ताकतवर हूँ। तलवारों को नयाम से निकाल लो और मेरे नेजे और तलवारों के वार देखो। अगर तू हमारे खून का प्यासा है तो मोहब्बत उल्फत हमें इकट्ठा कर सकती है। फजूल बातें मत करो, तमाम अंबिया का रास्ता एक ही है। हम कभी भी अपने नबी मूसा का दीन नहीं छोड़ेंगे। मूसा जैसे तुम्हारे नबी हैं वैसे ही हमारे हैं। हमारे लिए हमारा दीन और तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन। मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देता हूँ, मुझे बताओ क्या तुम में कोई ऐसा शख्स मौजूद है कि जिसका जाफर तैयार जैसा भाई हो, कि जिसे अल्लाह ने दो पर अता फरमाए हों जिनसे वो जन्नत में परवाज करता है? ऐ मोहम्मद, आपने हम पर हुज्जत कायम की है और आपको मालूम है, आपको मालूम है कि आपने पहले हम दोनों को अपनी मस्जिद में इबादत करने की इजाजत दी थी, लेकिन कुछ वक्त से आपने हमें अपनी मस्जिद में इबादत करने से रोक दिया और इस पर हम आपके शुक्रगुजार हैं। लेकिन मेरी उम्र 70 बरस है और एहम की उम्र 80 बरस है। हम दोनों अहले नजरान ने जब से
اس نور کا مشاہدہ کیا تو اس وقت ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے دین پر باقی رہیں گے۔ ہم نے آپ کی دلیل سنی ہے کہ عیسیٰ مسیح اس وجہ سے رب ہے کہ ان کا باپ نہیں تھا، تو اگر یہ کہا جائے کہ ربوبیت کے لیے معیار یہ ہو کہ جس رب کے ماں باپ دونوں ہی نہیں ہیں وہ اس عالم کی ربوبیت کا زیادہ حقدار ہے، تو اس سب کے باوجود ہم اپنے آبا و اجداد کے دین پر باقی ہیں، اور اے محمد ہم اس بات کی تصدیق نہیں کر سکتے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں جیسا کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں۔ اے محمد، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اور اہل نجران کو اپنے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ ہم نے آپ کی بات غور سے سنی ہے، لیکن ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اہل نجران جب اپنے طور طریقے دیکھتے ہیں تو انہیں دیکھنے کے بعد ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ حق ہمارے ساتھ ہے اور تمہارے اسلام کے ساتھ بالکل بھی نہیں ہے۔ رک جاؤ رک جاؤ، میں نے جو کچھ کہا ہے اپنی طرف سے نہیں کہا بلکہ یہ سب کلام اللہ ہے۔ تم لوگوں نے میری دلیل سنی اور اس کا جواب نہ دے سکے، اور تمہارے اس تمام اصرار کے باوجود تمہارا معاملہ اپنے مقام پر باقی ہے، اور اللہ کی طرف سے تم پر ایک اور حجت قائم کرنے کے لیے تمہیں مباہلہ کی دعوت دیتا ہوں۔ مباہلہ؟ ہم دونوں ایک دوسرے پر اللہ کی طرف سے بلائیں نازل ہونے اور اللہ کی لعنت کی بد دعا کریں گے۔ اے محمد، یہ بات صحیح ہے، پر ہمیں یقین ہے کہ ہم حق پر ہیں۔ اور اس مباہلہ میں یہ بھی فیصلہ ہو جائے گا کہ کون صحیح ہے اور کون غلط۔ ہم متفق ہیں، ہمیں کہاں آنا ہے؟ چونکہ تم نے مباہلہ کی تجویز مان لی ہے تو کل صبح ہم لوگ شہر سے باہر جمع ہوں گے۔ ہم اپنے تینوں خداؤں کو پکاریں گے۔ ہم اپنے تینوں خداؤں کو پکاریں گے۔ ہمارے خدا تم پر مصیبتیں نازل کریں گے اور تمہاری اولادوں کو جلا دیں گے اور تمہاری نسل ختم کر دیں گے، اور تمہارے پیروکاروں کے دلوں کو ہمارے دین کے شوق اور محبت سے بھر دیں گے۔ اگر تم محمد سے محبت کرتے ہو تو اسے بچانے کی ابھی کوشش کرو، کیونکہ کل کا سورج ڈوبتے ہوئے کوئی نہیں دیکھے گا۔ میری عمر 80 برس ہے اور میں نے اس میں 70 سال کا طویل عرصہ صرف اور صرف دعا اور عبادت میں گزارا ہے، اور کل 70 سال عبادت کی طاقت میرے ساتھ ہوگی، اور پھر میں تمہارے مرشد کے حق میں مصیبت اور ہلاکت کی بد دعا کروں گا۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے یہ کیوں کہا؟ اس نے یہ بات کیسے کی؟ اس نے یہ کیسے کہا؟ رک جاؤ رک جاؤ، اس نے یہ بات کیسے کی؟ ان دونوں کے نزدیک کوئی نہ جائے، رک جاؤ۔ میں نے ان کو امان دی ہے تاکہ یہ لوگ اپنی بات یکسوئی اور اطمینان کے ساتھ کر سکیں۔ بیٹھ جاؤ۔ میں تم لوگوں کو نصیحت کرتا ہوں کہ اگر ہم نے محمد پر مصیبت نازل کی تو تم ہمیں قصوروار نہیں ٹھہراؤ گے، کیونکہ محمد نے خود اس کی خواہش کی ہے۔ اے خوبرو شخص، تمہارا نام کیا ہے؟
ابو رافعہ، میں محمد مصطفیٰ کا آزاد کردہ غلام ہوں. اگر تم سے ایک سوال پوچھوں تو جواب دو گے؟ ہاں جواب دوں گا، پوچھو نجرانی. اچھا یہ بتاؤ، اگر محمد یہاں آئے تو کس راستے سے آئیں گے؟ جس راستے سے ہم لوگ یہاں آئے ہیں، جس راستے سے سب لوگ آتے ہیں. سب لوگ اس کھجور کے درخت کے سامنے سے آتے ہیں. ابو رافے، یہ بتاؤ کہ مصیبت کا شکار ہونے محمد کے ساتھ کون لوگ آ رہے ہیں؟ وہ جو دائیں طرف نظر آ رہے ہیں، وہ علی ابن ابی طالب، ان کے داماد اور ان کے وصی ہیں. علی؟ وہی علی جس نے خندق میں عمر ابن عبد ود عامری کو قتل کیا تھا. حارث اور مرہب کو خیبر میں. میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ تم میں میرے سوا کوئی شخص ہے کہ جس کی بیوی میری بیوی جیسی ہو، جو رسول اللہ کی دختر اور رسول اللہ کے جگر کا ٹکڑا اور عالمین کی عورتوں کی سردار ہو. میں قسم کھاتا ہوں یہ شرف صرف تمہارے لیے ہی خاص ہے. میں تم لوگوں کو قسم دیتا ہوں کہ مجھے بتاؤ، کیا تم میں میرے سوا کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کے حسن اور حسین جیسے فرزند ہوں، جو رسول اللہ کے دو پھول ہیں اور جنت کے جوانوں کے سردار ہیں؟ اللہ کی قسم آپ کے سوا کوئی نہیں. وہ عورت کون ہے؟ وہ رسول اللہ کی دختر ہیں. اور وہ زوجہ ہے علی کی؟ صحیح کہا، یہ فاطمہ تو زہرا ہیں، جو دونوں جہانوں کی عورتوں کی سردار ہیں. جناب اہم، ہمارے اندازے بالکل غلط ثابت ہوئے. محمد لشکر لے کر نہیں آئے. دیکھو کتنے سکون اور اطمینان سے آ رہے ہیں. دیکھو محمد اپنے خاندان والوں اور عزیزوں کو مصیبت میں مبتلا ہونے کے لیے لا رہے ہیں. اگر محمد اپنی دعوت میں سچے نہ ہوتے تو اپنے خاندان والوں اور عزیزوں کو یہاں سے دور کسی مقام پر چھوڑ آتے. یہ ہاتھ جو میں دیکھ رہا ہوں اہم، اگر دعا کے لیے اٹھ گئے تو یاد رکھنا کہ پہاڑ بھی اپنی جگہ چھوڑ دیں گے. ان بد دعاؤں کا نجران اور اہل نجران پر کوئی اثر نہ ہو. جلدی اے عذاب کرنے والے خدا، جلدی کر، ہم پر لعنت کرنے والوں کو نہ چھوڑنا. اور ان سے کہو ہم پر لعنت نہ کریں. ان سے کہو ہم پر لعنت نہ کریں. اے محمد ٹھہرو، رک جاؤ. ہم پر لعنت نہ کرنا، لعنت نہ کرنا. میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ میرے علاوہ تم میں کوئی شخص ہے کہ جس پر آیت تطہیر نازل ہوئی ہو. اور میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ کیا رسول اللہ نے اللہ کے حکم سے تم سب کے گھروں کے دروازے بند نہیں کیے تھے اور میرے گھر کا دروازہ کھلا رہنے دیا اور تم سب نے اعتراض بھی نہیں کیا تھا؟ تو کیا رسول اللہ نے نہیں فرمایا تھا کہ میں نے تمہارے گھروں کے دروازے بند نہیں کیے اور نہ علی کے گھر کے دروازے کو کھلا رہنے دیا، بلکہ اللہ نے تمہارے گھروں کے دروازے بند کیے اور علی کے گھر کے دروازے کو کھلا رہنے دیا؟
मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देता हूं, क्या तुम लोगों में मेरे सिवा कोई शख्स है कि जिसके बारे में यौम गदीर पर रसूल अल्लाह ने फरमाया हो, जिसका मैं मौला हूं ये अली उसके मौला हैं। ऐ अल्लाह, अली के दोस्त को दोस्त रख, अली के दुश्मन को दुश्मन रख, और जो अली की मदद करे तू भी उसकी मदद कर, और जो अली की मदद ना करे तू भी उसकी मदद ना कर। ऐ अली, तुम्हारी बात सही है, खुदा की कसम ये सब खसूसियात सिर्फ तुम्हारी हैं। ऐ भाइयों और बहनों, अपनी जगहों पर ठहरो, इधर उधर मत जाओ, गर्मी की शिद्दत तुम लोगों को थका देगी। थोड़ी देर बाद रसूल अल्लाह हम सब से खिताब फरमाएंगे। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين میں تم سب کو اللہ سے تقوی اختیار کرنے کی دعوت دیتا ہوں کیا میں تمہیں ایسی چیز بتاؤں کہ اگر جس کا دامن تھامے رہو تو میرے بعد ہرگز گمراہ نہ ہوگے اے لوگو میں تم میں دو قیمتی امانتیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک قرآن اور دوسری اہل بیت قرآن اور اہل بیت اگر تم قرآن اور میری عطرت سے دور ہوگے تو ہلاک ہو جاؤ گے اللہ میرا مولا ہے اور میں مومنین کا مولا ہوں اور جس جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں اے اللہ جو شخص علی کو دوست رکھے تو بھی اسے دوست رکھ اور جو علی کو دشمن رکھے تو بھی اس کو دشمن رکھ اے اللہ جو شخص علی کو دوست رکھے تو بھی اسے دوست رکھ اور ہر اس شخص کو دشمن رکھ جو علی کو دشمن رکھے اے لوگو ہمیشہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر اے علی مبارک ہو اے علی مبارک ہو اے علی مبارک ہو کیا تم لوگوں نے نہیں سنا رسول اللہ نے کئی مرتبہ فرمایا کہ اے علی تیری نسبت مجھ سے وہی ہے جو ہارون کی موسیٰ سے تھی مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا ہم نے ایسا کبھی نہیں کہا ہمیں اس میں کوئی شک نہیں خدا شاہد ہے کہ میرے ایسے ہزاروں فضائل ہیں کہ جن کو بیان کرنے کے لیے بہت وقت درکار ہے لیکن اس کے باوجود تم نے ایسا طریقہ اختیار کیا جس سے تمہاری اپنی ذات کو فائدہ پہنچے
اور میں اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول کے لیے صبر کروں گا۔ ہم یہاں قیام کریں گے۔ ابو رافع، رہنے کے لیے یہ جگہ مناسب ہے؟ کیا تم نے ادھر ادھر نہیں دیکھا؟ اے ابن عباس، ٹھہرنے کا معاملہ میرے اختیار میں نہیں ہے۔ یہاں رکنے کا حکم آپ نے دیا ہے یا علی؟ یہ جگہ مناسب نہیں ہے۔ ہمارے لیے بہتر ہوتا کہ کل دوپہر تک یہاں سے نکل جاتے اور منتشر ہو کر ہر جگہ پانی تلاش کرتے۔ مددگار کم ہیں لیکن ثابت قدم ہیں۔ یہاں سے 1000 آدمی ہمارے لشکر میں شامل ہوں گے، ہم انہی کا انتظار کر رہے ہیں۔ 1000؟ پورے 1000، نہ کم نہ زیادہ۔ ابن عباس، تمہیں کس چیز کا خوف ہے؟ تم نے مولا کی بات نہیں سنی؟ کہا مددگار کم ہیں لیکن ثابت قدم ہیں۔ اے مالک، یہ نہیں، دوسری بات جو کی ہے۔ کہا 1000 آدمی ہمارے لشکر سے آ ملیں گے، کیا تمہیں اس میں شک ہے؟ بتاؤ، کوئی شک ہے؟ کیا تمہیں اس میں کوئی پریشانی کی بات نظر نہیں آ رہی؟ مالک، مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔ تمہیں کیا پریشانی ہے ابن عباس؟ ہاں، وہ تمام قبائل امیر المومنین کے انصار ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ معاویہ کے ساتھ ہیں، میں اس 1000 کے عدد کی بات کر رہا ہوں۔ تم نے کسی ایسے شخص کو نہیں دیکھا ہوگا جو میری طرح امیر المومنین کے کلام کے ایک ایک جملے پر اتنی گہری نظر رکھتا ہو، تو تم کیا کہتے ہو اے مالک اشتر؟ یہ بات تو صحیح ہے، تو باخبر ہے، تو پریشان نہ ہو۔ اگر 1000 افراد نہ آئے تو اس سے کم بھی نہیں آئیں گے۔ کیا تم نے سنا نہیں جب کہا 1000 شخص، نہ کم نہ زیادہ؟ تو کیا 1000 لوگ آئیں گے یا 1000 سے کم؟ مالک، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اس کا محض کوفہ کے منافقین کے ہاتھ لگ سکتا ہے؟
عنقریب وہ تمہارے پاس پہنچ جائیں گے۔ انہوں نے کہا تھا 1000 شخص اور ابھی تک 800 آئے ہیں۔ نہ ہی 1001۔ مالک تم نے کتنے شمار کیے؟ 800۔ اچھی طرح گنے، میں نے بھی پورے 800 گنے ہیں۔ خدا سے امید رکھتے ہیں کہ لشکر کے باقی لوگ جو راستے میں ہیں وہ پورے 200 ہوں، نہ کم نہ زیادہ۔ وہ آگے لشکر کے باقی لوگ، ہم جن کے انتظار میں تھے۔ ہمیں صرف 200 افراد کی ضرورت ہے، نہ کم نہ زیادہ۔ کتنے گنے ہیں؟ 199۔ 199۔ واویلا نہ کرو۔ اب واویلا کیوں نہ کروں؟ لشکر میں میرے اور تمہارے علاوہ دوسرے قبیلوں کے لوگ بھی ہیں، وہ بھی گنتی کریں گے، اور تمہیں معلوم ہے کہ تعداد مکمل نہیں ہے۔ شاید تم سے گننے میں غلطی ہوئی ہو۔ مالک کیسی غلطی، مجھے اور تمہیں اس تعداد پر یقین ہے۔ امیر المومنین نے فرمایا تھا 1000 آدمی، جبکہ یہاں 999 موجود ہیں۔ امیر المومنین پر میرا ایمان ایسا نہیں جو ذرا سی بات پر ڈگمگانے لگے، اور میں نے امیر المومنین سے ایسے عجائبات دیکھے ہیں جسے میں اور تم گنوانا شروع کریں تو کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ میں بھی بالکل ایسا ہی ہوں اے مالک، البتہ ایک فرق ہے کہ میری چھٹی حس مجھے منافقین اور اسلام کے دشمنوں کے وجود کا احساس دلاتی ہے۔ میں اللہ سے اس غلطی کے درگزر کرنے کی دعا کرتا ہوں۔ تم کہتے ہو کہ میری بات دقیق نہیں ہوتی، آپ جانتے ہیں ہمارے گرد کافی منافقین ہیں، تو مجھے خوف ہے کہ وہ باتیں بنائیں گے۔ وہ دیکھو ابن عباس، ہمارا مخلص محب آ رہا ہے، میں اسی کا منتظر ہوں، اس کے آنے سے تمہاری تعداد بھی مکمل ہو جائے گی۔
سلام ہو آپ پر اے میرے مولا. تھکے ہوئے مسافر پر ہمارا سلام ہو. اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے آپ کے لشکر تک پہنچا دیا اور آپ کے جمال مبارک سے میری آنکھیں منور ہو گئیں. میں کتنا خوش قسمت ہوں. اے اویس عزیز، میں بھی تیرا مشتاق تھا. اویس، اویس کرنی مالک، تو نے سنا ہے وہ اویس کرنی ہے. یا خدایا، یا خدایا، یہ اویس کرنی ہے، اویس کرنی. میں نے خدا سے دعا مانگی تھی کہ آپ کے حضور مبارک اسی حال میں جلد پہنچ جاؤں. تم نے طولانی سفر طے کیا ہے اور تم تھکے ہوئے ہو. میں کچھ دیر بعد تمہارا انتظار کروں گا، جب تک تمہاری قوت بھی بحال ہو جائے گی. اے مولا، میری قوت آپ کے جمال مبارک کی زیارت سے بحال ہو گئی ہے. مولا، آپ مجھے کوئی تھکاوٹ نہیں، آپ تمام راستے میری نظروں سے اوجھل رہے. اے مولا، میں اللہ سے دعا کرتا رہا مجھے آپ کی زیارت کے بعد موت نصیب ہو. یا مولا. اویس، میں تمہیں بشارت دیتا ہوں، یہ آپ کی زیارت کا سب سے اہم تبرک ہے. ہاں بالکل. اے خدایا، میں کیا سن رہا ہوں؟ تم میرے ہم رکاب ہو گئے اور اس مقام پر تمہیں شہادت نصیب ہوگی. روز غدیر ان کے نبی نے منادی کی، اور کتنے لوگوں نے رسول کی منادی سنی کہ رسول نے فرمایا، اے علی کھڑے ہو جاؤ، کیونکہ تم میرے بعد امام اور ہادی ہو. اور فرمایا، جس جس کا میں مولا ہوں، اس کا علی مولا ہے، اس کی سچے دل سے پیروی کرو اور اس سے جدا نہ ہونا، کیونکہ میرے بعد علی ہی میرا وصی ہے. یہاں قریب کہیں سے پانی نہیں ملے گا، ہم سب پیاسے ہیں. تم لوگ پانی کہاں سے لاتے ہو؟ دریائے فرات کے قریب میرا ایک دوست رہتا ہے، وہ روز میرے لیے وہاں سے کھانا اور پانی لے کر آتا ہے. اگر تم لوگ پیاسے ہو تو تمہیں دریائے فرات پر جانا ہوگا، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے.
मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ, रुक जाओ रुक जाओ, मेरी बात सुनो, रुक जाओ रुक जाओ। मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, मुझे भी साथ ले चलो। एक आदमी मुझे बताओ कि तुम्हारा ये सरकार कौन है, नबी है या नबी का वसी है? ये नबी का वसी है। नाम, इसका नाम क्या है? अली। अली, इलियास, इलिया, इलिया। अली, अबरानी जबान में इलिया है। तुम्हें कहाँ जाना है? जंग के लिए। जंग के लिए? किसके साथ जंग है? शामी लश्कर के साथ। ये बताओ, शाम का हाकिम कौन है? मुआविया। मुआविया, क्या आप नबी के वसी हैं? तुमने ठीक कहा नसरानी, मैं खत्मुल अंबिया का वसी हूं। मेरे अबाओ अजदाद काफी अरसा इस बुर्ज में आज के दिन का इंतजार करते रहे ताकि आप जैसा कोई शख्स आए और इस चश्मे को तलाश करते। मेरे तमाम अबाओ अजदाद फोत हो गए, किसी को इस चश्मे का पता नहीं चल सका। ये लो देखें, ईसा मसीह के हवारियों में से एक ने इस लो में इशारा किया है कि जन्नत के चश्मों में से एक चश्मा यहाँ पोशीदा है। इस चश्मे की जगह को सिवाय नबी के या उसके वसी के अलावा कोई नहीं जानता है। तुम में से जिसने ये चश्मा तलाश किया है, हम बगैर तरद्दुद के उस पर ईमान लाते हैं और जंग में हम सब उसके हमरकाब होंगे। मैं तुम्हारे चेहरे पर एक नूर देख रहा हूँ, ये लौह मुझे दिखाओ। मकाम शुक्र है कि अली इब्ने अबी तालिब तुम्हारे पास हैं। आप मुझे इस्लाम की तालीम दें। तुम्हारा इस्लाम जबानी नहीं है बल्कि तुम अमली तौर पर मुसलमान हो चुके हो। हम जंग पर जा रहे हैं। मैं आपके साथ जाऊंगा। मैं तुम्हें इस्लाम की बिशारत देता हूं, इसके अलावा कौन सी बिशारत चाहते हो? मौला, आप मेरे सर आंखों पर। सिफीन में तुम मेरे लश्कर के पहले शहीद हो गए। मैं कितना खुशनसीब हूं, मेरी खुशनसीबी है। फिर मैं तुम्हारी नमाज जनाजा पढ़ूंगा। और इस उंगली से तुम्हारी कब्र की तरफ इशारा करके कहूंगा कि ये शख्स हम अहले बैत में से है। मैं कितना खुशनसीब हूं।